बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रो पामिस्ट सईद अली ज़ैदी। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई सालों से नाज़रीन मैं पामिस्ट्री के इल्म से वाबस्ता हूँ और कई सालों से मैं इस इल्म पर प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और नाज़रीन, इन सालों में बहुत से नाज़रीन मैंने लाखों लोगों के हाथ देखे और उनके वाक़यात देखे, लेकिन नाज़रीन कुछ ऐसे इंसानों के अजीब से वाक़यात होते हैं जो अनमिंट होते हैं और जो कि वाक़यात जो हैं वो ज़हन पर नक्श हो जाते हैं। कुछ वाक़यात बड़े अजीब भी होते हैं। तो नाज़रीन, एक ऐसा ही वाक़या नाज़रीन मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। तो नाज़रीन, इस इल्म को करते हुए नाज़रीन मुझे बहुत से तजर्बात हुए। तो नाज़रीन, एक बस दिल में ख़्वाहिश सी है उस वाक़ये को लेकर, तो वो वाक़या नाज़रीन मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। नाज़रीन, मैंने एक ख़ातून का हाथ देखा जिनकी शादी को तकरीबन 27 साल हो चुके थे। मतलब वो ख़ातून अपनी जवानी गुजार चुकी थी, बुढ़ापे में थी और गरीब औरत थी, कोई साहिब हैसियत भी नहीं थी, मतलब लोअर क्लास थी वो। और शादी को तकरीबन नाज़रीन उसके 27 साल हो चुके थे। बेटा भी जवान, बेटी भी जवान, और मतलब ये कि बेटी की भी शादी हो चुकी थी और बेटे की भी शादी हो चुकी थी। और मतलब वो नानी भी थी और दादी भी थी। तो नाज़रीन, उस ख़ातून की जिस वक्त मैंने रीडिंग की तो चंद मखसूस सवालात के उसके जवाबात भी दिए, उसको उसके मज़ीद मुस्तकबिल के बारे में आगाही दी, जो यानी कि हमारा तरीक़ाकार होता है रीडिंग करने का। तो नाज़रीन, हमने उसको रीडिंग दी, लेकिन नाज़रीन कुछ उसके हाथ में कुछ मुख्तलिफ़ ऐसी चीज़ें थी जो मैं डिस्कस करना चाह रहा था, ख़ुसूसन के उसके हाथ पर डिवोर्स का साइन बिल्कुल जो है, यानी कि जो तलाक़ की अलामत है वो नुमायाँ हो चुकी थी। उसको मैं एक बड़े तरतीब के साथ एक तरीके से उसको मैं उससे डिस्कस करना चाह रहा था। तो नाज़रीन, मैंने उनसे मैंने कहा कि अगर आप बुरा ना मनाएं तो मैं आपसे कुछ आपकी अज़वाजी ज़िंदगी के बारे में गुफ्तगू करना चाहता हूँ, अगर आप नाराज़ ना हों तो। उन्होंने कहा जी बिल्कुल करें। मैंने कहा आप नाराज़ ना हों, क्योंकि आपके औलाद भी जवान है, बेटे बेटियां भी जवान हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है मेरे इल्म के मुताबिक आपके हाथ में जो तलाक़ का निशान है वो नुमायाँ हो चुका है। यानी कि अनकरीब मुझे ऐसे लगता है कि शायद आपकी आने वाले वक्त में तलाक़ हो जाए। तो लेकिन उस खातून ने नाज़रीन जो मुझे बात की, उसने मुझे मज़ीद हैरान और गुमसुम सा किया। तो उसने कहा कि मैंने ख़ुद खामोशी के साथ खुला का केस दायर किया हुआ है और मैं ख़ुद से तलाक़ हासिल करना चाहती हूँ। तो नाज़रीन, मैंने उससे 3 सवालात किए। पहला सवाल उससे नाज़रीन मैंने ये किया कि यकीनन मेरा ख़्याल है कि क्योंकि अब आपकी उम्र काफ़ी हो चुकी है तो शायद आप शादी ना करें, तो क्या आप शादी करने का इरादा रखती हैं दोबारा, मतलब इनसे तलाक़ लेकर? क्योंकि मैं हाथ में तो देख लिया था कि ये दोबारा शादी नहीं करेगी, लेकिन उसके बावजूद मैंने कहा शायद इरादा बन जाए। तो इससे मैंने एक सवाल उससे ये किया। और दूसरा सवाल नाज़रीन मैंने उससे ये किया, क्योंकि आपके बहन भाई तो हयात हैं नहीं, ठीक है, और आप साहिब हैसियत भी नहीं हैं, तो शादी के बाद आपने अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचा है? मतलब तलाक़ के बाद आपने ये सोचा है कि आप कहाँ जाएंगी, क्या करेंगी? और क्योंकि इस वक्त जो आपकी उम्र है, तो इस उम्र के अंदर इंसान सख्त किस्म की मेहनत नहीं कर सकता, मतलब इस वक्त आप कोई जॉब वगैरह भी नहीं कर सकती, तो आप अपने मामलात को किस तरह से चलाएंगी? तो नाज़रीन, उस खातून ने जो मुझे जवाबात दिए, उसके जवाबात ने मुझे मज़ीद परेशान और गुमसुम कर दिया। मतलब एक अजीब किस्म के उसने जवाबात दिए। तो उसने कहा कि यकीनन मेरा दूसरी शादी का कोई इरादा नहीं है और मेरी शादी को तकरीबन 27 साल हो चुके हैं, तो दूसरी शादी का तो सवाल ही पैदा ही नहीं हो सकता। तो मैं उसने फिर साथ ही मुझे ये कहा कि उसने कहा कि उसका जो शौहर है वो कोई अच्छा हमसफ़र साबित अभी तक नहीं हुआ है। मतलब 27 साल हो चुके हैं और हमारी कोई ख़ास अंडरस्टैंडिंग नहीं है। और जबकि अब मेरी बेटी भी जवान है, जो कि एक बच्चे की माँ है, और मेरा बेटा भी जवान है, मतलब मेरी जो बहू है उसके सामने मेरा शौहर हर रोज़
یا ہفتے میں 2-3 مرتبہ مجھ پر تشدد کرتا ہے۔ تو میں نے بہت کوشش کی، مطلب وقت گزارا کہ شاید اس کے اندر ان 27 سالوں میں کچھ تبدیلی آ جائے، یا یہ انسان بڑھاپے میں یہ بھی تقریباً پہنچ چکا ہے تو شاید یہ آگے میرے سے رویے کو بدل دے اور میں اس صورتحال سے نکل جاؤں، یا کچھ یہ اپنے اندر کچھ شرم کر لے یا کچھ تبدیلی کو لے آئے، کیونکہ اب بہو بھی آ چکی ہے اور ظاہر سی بات ہے ہماری بیٹی ہے تو اس کی بیٹی کی سسرال بھی ہے، تو ممکن ہے کہ شاید یہ انسان اپنے رویے کے اندر تبدیلی کرے۔ لیکن ان 27 سالوں کے اندر اس انسان نے ذرا بھی اپنے رویے کے اندر تبدیلی نہیں کی اور لگاتار مجھ پر تشدد کرتا رہا ہے، اور اس نے کہا کہ اب میری صحت ویسی نہیں رہ گئی، اور اب میرے اندر مار کھانے کی، وہ برداشت کرنے کی اب وہ صلاحیت نہیں ہے۔ اور میں اس بات کو جانتی ہوں، اب آگے جو اس نے بات کی، اس نے کہا میں اس بات کو جانتی ہوں کہ میں اب محنت مزدوری یعنی کہ مطلب کوئی جاب نہیں کر سکتی، کوئی روزگار، بہن بھائی میرے فوت ہو چکے ہیں، مطلب یہ کہ میرے کوئی آگے پیچھے اب نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود یہ فیصلہ میں لے چکی ہوں۔ میں نے خاموشی سے، اس نے کہا کہ میں نے خلا کا کیس دائر کیا ہوا ہے، اور جیسے ہی خلا کہ مطلب اس کی نزدیک ہی تھی، کوئی ایک آدھی تاریخ میں ان کا فیصلہ ہو جانا تھا، تو اس نے کہا کہ دوسری شادی کا تو اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور اس انسان کے ساتھ بھی رہنے کا اب سوال نہیں پیدا ہوتا۔ اس نے کہا میری برداشت اب ختم ہو چکی ہے، میں اس سے آگے مزید اس کے ساتھ نہیں چل سکتی، نہیں معلوم، اس نے ایک خاتون نے ایک بات کی، اس نے کہا نہیں معلوم میرے ساتھ کیا ہو یا میں کہاں چلی جاؤں، لیکن میں اس زندگی سے اب تنگ آ چکی ہوں۔ تو ناظرین، اس نے کہا اب میں مزید ایک تو برداشت نہیں کر سکتی، اور مزید اب اس کے ساتھ میں وقت نہیں گزار سکتی۔ تو ناظرین، کیونکہ وہ خاتون کوئی صاحب حیثیت نہیں تھی، مالی طور پر کمزور لوگ تھے، اور نہ اس خاتون کی ایسی کنڈیشن تھی کہ وہ دوبارہ کسی شادی کے بندھن میں بن چکے، رشتہ دار، کیونکہ غریبوں کے رشتہ دار بھی غریب ہوتے ہیں، تو وہ اگر کسی رشتہ دار کی طرف بھی جاتی ہے تو یقیناً اس کا کوئی رشتہ دار اس کا بھار اٹھانے کے لیے آمادہ نہیں ہوگا۔ تو اب نہیں معلوم کہ وہ خاتون کدھر جائے گی، کیا کرے گی۔ تو ناظرین، یہ ایک پامسٹری کے حوالے سے ناظرین ایک یہ ایسا واقعہ تھا کہ دل میں خلش سی تھی، تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ لیکن ناظرین، اگر آپ کا اپنے ساتھی پر اعتبار ختم ہو رہا ہے، یا آپ اپنے رویے پر غور کریں، ایسا نہ ہو کہ ممکن ہے کہ آپ کا بھی جو ہم سفر ہے وہ آپ کے بارے میں ایسی ہی رویہ رکھتا ہو کہ اب وقت گزر جائے، اس کے بعد اس سے جان چھڑا لیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہے تو آپ کوشش کریں کہ اپنے رویے کو بہتر کریں، تاکہ آپ کا جو اب، کیونکہ اس خاتون کی ظاہر سی بات ہے 27 سال شادی ہو بزرگ ہو چکی تھی، تو یقیناً اس کا کہیں اس نے در بدر کی ٹھوکریں ہی اب کھانی تھی، تو لیکن وہ اس زندگی کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی۔ تو ناظرین، اگر آپ اپنے آپ پر غور کریں، اگر آپ، کیونکہ یہ ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ زندگی میں کہیں پر بھی ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یقیناً میری ویڈیوز سے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملے گا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔